बल्तिस्तान के मौजूदा इशू के हवाले से जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट और जम्मू कश्मीर स्टूडेंट्स लिबरेशन फ्रंट हजीरा के ज़ेर एहतमाम ग्रैंड इजलास मुनक्किद किया गया। इजलास में मरकजी जोनल सेक्रेटरी जनरल राजा तुफैल अजायब, जोनल नायब सदर सरदार फयाज, ज़िलाई सदर सरदार हारून सरवर, साबिक तहसील सदर रावलाकोट सरदार शाहिद हनीफ, साबिक तहसील सदर हजीरा सरदार नज़ाकत अली, साबिक चीफ ऑर्गेनाइज़र SLF शाहिद असलम, साबिक सदर SLF जामे पुंछ मोहसिन मुमताज़ समेत दीगर तहसीली और ज़िलाई अहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। इस मौके पर जोनल सेक्रेटरी जनरल राजा तुफैल अजायब ने JKTV से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि गिलगित बल्तिस्तान रियासत जम्मू और कश्मीर का आइनी और कानूनी हिस्सा है। किसी तौर पर भी इसे रियासत जम्मू और कश्मीर से अलग नहीं किया जा सकता। जब तक रियासत जम्मू और कश्मीर मुकम्मल आज़ाद नहीं हो जाती और रियासती अवाम की राय का एहतराम नहीं किया जाता, तब तक रियासत के किसी भी हिस्से को पाकिस्तान या भारत का सूबा नहीं बनाया जा सकता। अगर हुकूमत पाकिस्तान ने सूबा बनाया तो फिर एहतजाज और तहरीक चलाई जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि गिलगित बल्तिस्तान में कायदे तहरीक सुप्रीम हेड लिबरेशन फ्रंट अमानुल्लाह खान मरहूम की कब्र की बेहुरमती की गई। हम इस अमल की भरपूर मजम्मत करते हैं। इस वाक़े की वजह से रियासती अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। हम गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इस वाक़े में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करते हुए इन्हें गिरफ्तार करके इबरतनाक सज़ा दी। हजीरा से हमारे नुमाइंदे मलिक जुल्फ़कार की ये रिपोर्ट। मैं हजीरा में मौजूद हूँ और मेरे साथ जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के आज़ाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान जोन के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल मौजूद हैं। यहाँ पर एक जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का ग्रेड इजलास हुआ है और इसमें गिलगित बल्तिस्तान का जो इशू है उसको डिस्कस किया गया है। आइए जनाब मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल साहब से पूछते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान इशू पर आपका क्या मौक़िफ़ है। बहुत शुक्रिया जनाब जुल्फ़कार साहब और JKTV का बिलखुसूस कि आज हजीरा में इस हवाले से जो है वो इजलास हुआ और उसमें बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से जो मौजूदा करंट इशू भी है और वो हमारे लिए ज़िंदगी और मौत का मसला भी है, उसके हवाले से जो है वो इंतहाई आम गुफ्तगू शनीद हुई और उसमें ये बात वाज़े की गई है कि जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का ये बुनियादी तौर पे स्टैंड रहा भी है और इसके ऊपर जो है वो कायम व दायम है कि GB के ऊपर जो जिस हिसाब से जो है वो प्रोग्रेस किया जा रहा है पाकिस्तान की तरफ से, उसकी जो है वो गवर्नमेंट की तरफ से, तो उसको तो हम जो है वो बुनियादी तौर पे कंडेम करते हैं, उसका वो इख्तियार ही नहीं रखते। मसला ये है कि जब तक आप गिलगित बल्तिस्तान को सेपरेटली ले रहे हैं और इसी तरह से जो है वो आप दीगर हिस्सों को अलग लेंगे, तो इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान जो अपना मौक़िफ़ इख्तियार किए हुए भी है उसके अंदर भी उसने जो है वो हिंदुस्तान को जो वो इनडायरेक्टली नहीं डायरेक्टली सपोर्ट किया है। हम ये चाहते हैं कि जब तक रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को उसमें कंसीडर नहीं किया जाएगा, उनकी राय नहीं ली जाएगी, उनसे बातचीत नहीं की जाएगी और वो डायरेक्टली एक्शन लेना चाहेंगे, तो ये किसी सूरत में किसी भी कश्मीरी को काबिल कबूल नहीं है। इसके ऊपर APC हो चुकी है और APC में तमाम आज़ाद कश्मीर की पार्टीज़ ने ये मुत्तफ़िका तौर पे कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान सूबा नहीं बन सकता, ताहम गिलगित बल्तिस्तान के हुकूक दिए जाएँ, गिलगित बल्तिस्तान को मुकम्मल तौर पर जो है वो स्टेबल किया जाए, उसकी डेवलपमेंट की जाए, उनके लोगों को इख्तियारात दिए जाएं, लेकिन ये किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं हो सकता कि आप गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाकर उसकी हैसियत को ख़त्म करना चाहें, ये किसी सूरत में मुमकिन ये एक तासर दिया जा रहा है कि गिलगित बल्तिस्तान की जो अवाम है अक्सरियत ही वो सूबा चाहती है और इसमें आज़ाद कश्मीर की अवाम जो है मुदाखलत करती है। ये एक प्रोपेगेंडा है, एक बड़ा नेगेटिव प्रोपेगेंडा है जो कि जो है वो पाकिस्तान की तरफ से बिलखुसूस जो है वो किया जा रहा है। हालांकि ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, वहाँ के लोग जो है वो अपना जो है वो आइडेंटिफिकेशन चाहते हैं, वो अपने हुकूक की बात कर रहे हैं और आज़ाद कश्मीर के लोग भी उनके हुकूक के साथ खड़े हैं। और इसी तरह से पूरी रियासत के हवाले से जब बात की जाती है तो गिलगित बल्तिस्तान को सेपरेटली किसी सूरत में जो है ना तो वो चाहते हैं कि हमें सेपरेटली डिस्कस किया जाए, वो तो ये चाहते हैं कि हमें जो है वो एक बेहतरीन तौर पर सेटअप दिया जाए। वो तो बल्कि इनकलाबी जमहूरी हुकूमत के लिए जो है वो अपना स्टेप उठा चुके हैं। अगर यही बात है कि वो जो है वो इसका सूबा बनना चाहते होते तो फिर उन्हें जो है वो कुर्बानियाँ देने की क्या ज़रूरत है,
انہیں گرفتاریاں دینے کی کیا ضرورت ہے, ان کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ مقدمات درج کرنے کی کیا ضرورت ہے. اگر وہ اتنا آسانی کے ساتھ ہو رہا ہے تو یہ بالکل ایک نیگیٹو پروپیگنڈا ہے. وہاں کے لوگ اپنے حقوق کو ضرور ڈیمانڈ کر رہے ہیں, لیکن ساتھ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی تشخص پہ, شناخت پہ کسی صورت پہ کمپرومائز نہیں کریں. اگر حکومت پاکستان اس کے باوجود اپنا صوبہ بنا لیتی ہے تو اس میں آپ کی JKLF کیا رد عمل اختیار کرے گی؟ یہ تو اگر صوبے کی طرف انہوں نے جو پروگریس کیا ہے اس کو نہ صرف یہ تھی کہ جو ہے وہ کنڈیم کیا جائے گا, بلکہ اس کے خلاف پوری تحریک چلائی جائے گی. پوری ریاست کے اندر لوگوں کو جو ہے وہ موبلائز کیا جائے گا, پورے موب کو لے کر ہم نکلیں گے, اور کسی بھی صورت میں اس طرح کا گھناؤنا فعل جس کو ہم کبھی تسلیم نہیں کریں گے. ہم عوامی بنیادوں کے اوپر جو ہے وہ پرامن طور پر جو ہے وہ ہم جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان اور پاکستان کو یہ واضح پیغام دینا چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے اس طرح کا کوئی بھی ایکشن لینے کی کوشش کی تو ریاست کے عوام جو ہے, اور بالخصوص جموں کشمیر لبریشن فرنٹ تمام عوام کو لے کر نکلیں گے, اور گلگت بلتستان پر کی جانے والی سودے بازی کو کسی صورت میں قبول نہیں کیا جائے گا. چاہے اس میں ہماری جانیں بھی چلی جائیں تو ہم اس کے لیے تیار ہیں, لیکن ہم اس کے ٹکڑے ہوتے ہوئے نہیں دیکھ سکیں گے. جی, اس کے علاوہ یہ ہے کہ سپریم ہیڈ امان اللہ خان صاحب کی قبر کی بے حرمتی کی گئی ہے. یہ کون لوگ ہیں اور اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ جی, اس میں جو ہے تو GB کے اندر جو یہ ہے اقدام, اس کی تو ہم انتہائی جو ہے وہ مذمت کرتے ہیں. ایک تو قبر ہے وہاں پر جو ہے وہ اس کی جو ہے وہ بے حرمتی کی گئی, اور بالخصوص سپریم ہیڈ امان اللہ خان صاحب کی قبر کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا. تو یہ کوئی معمولی جو ہے وہ بات نہیں ہے, بلکہ اس پہ بھی جو ہے وہ ایک تو ہے کہ انڈر ڈسکشن ہے یہ معاملہ کہ اس کے اصل محرکات کیا ہیں, اور ان محرکات کو سامنے لایا جائے گا. اگر اس میں کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کا یا کسی بھی طرح کا جو بھی موجود ہوا تو یہ نہیں ہے کہ ہم گلگت بلتستان کی طرف ہم جو ہے وہ مارچ کر سکتے ہیں اس بنیاد کے اوپر کہ وہاں پہ قائد تحریک امان اللہ خان صاحب کی جو ہے وہ جسد خاکی وہاں پہ موجود ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کچھ جو ہے وہ جو ادارے ہیں ان کے لیے یہ ہے جو ہے وہ گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ جو ہے وہ قبر جو ہے وہ بذات خود ان کے لیے ایک روز کا ایک احتجاج ہے. اس لحاظ سے وہ اس طرح کے وہ اقدامات اٹھا رہے ہیں, لیکن اس کی جو فائنل جو چیز ہمارے سامنے آئے گی اس کے اوپر انشاءاللہ جو زون کا اجلاس ہوگا, مرکز کے اندر جو اجلاس ہوگا, اس میں اس کے حوالے سے متفقہ لائحہ عمل دے کر اس کے حوالے سے جو ہے وہ اعلان کیا جائے گا, اور اس کو کسی صورت میں قبول نہیں کیا جا سکتا. اور اس میں جو انوالوڈ ہیں ان کو ظاہر ہے کہ سامنے لایا جائے گا, اور یہ جو انہوں نے بے حرمتی کی ہے اس کا پورا ان سے حساب لیا جائے گا. جی, یہ تھے جموں کشمیر لبریشن فرنٹ آزاد کشمیر گلگت بلتستان زون کے مرکزی سیکرٹری جنرل راجہ عجائب طفیل صاحب جو ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ گلگت بلتستان ریاست جموں کشمیر کا حصہ ہے. کسی بھی طور پر حکومت پاکستان اس کو اپنا 5واں صوبہ نہیں بنا سکتی. ان کا یہ مطالبہ ہے کہ وہاں کی عوام کو حقوق دیے جائیں, نہ کہ صوبے کا اسٹیٹس دے کر تقسیم کشمیر کی راہ ہموار کی جائے. ساتھ ہی ان کا یہ کہنا تھا کہ قائد تحریک امان اللہ خان صاحب کی قبر کی بے حرمتی بھی کی گئی ہے, اور ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں, اور حکومت گلگت بلتستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ ایسا واقعہ کیا ہے ان کو بے نقاب کیا جائے, ان کو قرار واقعہ سزا دی جائے. اگر ایسا نہیں کیا گیا تو ہم مکمل طور پر جو ہے وہ تحریک چلائیں گے. ملک ذوالفقار, JK TV, ہجیرہ, جموں کشمیر.